जे समास पद तथा उत्तर पद प्रधान न होइ अन्य पदार्थ प्रधान होइतै बहुव्रीहि समास जाय अर्थात् एठारे आमे पूर्वहरू आलोचना अन्य पदार्थ प्रधान बहुव्रीहि समास बहुसमास अन्य पदार्थ प्रधान बहुव्रीहि समास पय जाय अन्य अर्थ प्रधान बहुव्रीहि अन्य अन्य अर्थ प्रधान अन्य अर्थ प्रधान अर्थात जौँ समास र विग्रह द्वारा ସମସ୍ତ ପଦ ବା ସମାସ କରାଗଲେ ତାହା ଅନ୍ୟ ପଦାର୍ଥକୁ ବୁଝି ହେଇଥାଏ ତାହାକୁ ବହୁବ୍ରୀ ସମାଜ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ତେବେ ଏହି ବହୁବ୍ରୀ ସମାଜର ସମସ୍ତ ପଦ ଅନ୍ୟାର୍ଥକୁ ବିଶେଷିତ କରେ ଏବଂ ଯେଉଁ ଅନ୍ୟ ଅର୍ଥକୁ ବିଶେଷିତ କରେ ତାହାର ଲିଙ୍ଗ ତାହାର ଲିଙ୍ଗ ଓ ବଚନ ଗ୍ରହଣ କରିଥାଏ ତେବେ ବହୁବ୍ରୀ ସମାଜ ସର୍ବଦା ସମସ୍ତ ପଦର ଲିଙ୍ଗ ବଚନକୁ ଗ୍ରହଣ କରିଥାଏ ଯଥା ଉଦାହରଣ नीलकंठ जस सह नीलकंठ तस्य अर्थ शिव अर्थात नीकंठ शिव पुलिंगे अस्ति तरी तस्य वचं बाचन, लिंग वचनं एकवचनं एठारे ग्रहण करची तिथे नीलहकंठ जस्य सह नीकंठ नीलकंठ पुलिंगे अस्ति तरी एकवचन ते नील नीलहकंठ विग्रह वाक्यमध्ये सही एकवचन एव पुलिंगरे परि चक्र पाणौजस चक्रपा चक्र पाणौजस अर्थात् जहाँको हस्तरे पाणौ पाणी शब्द र सप्तमी एक पाणौ पास जा हात चक्र रहेछ त्यहाँ हेर्ने कन चक्रपा ते अर्थात् विष्णु बुझाउँछ विष्णु पुलिङ तेबी पुलिङले तर विग्रहवाक्य कर अन्थक बुझौं विष्णु बुझौचि पुिंग थी पुिंग आकार विग्रह कर से लंबं उदरम ज लंबोदर है अत लंबोदरुक्त गणेश अस सह उदर जुदे पुिंग शब्द अस्त तरी सभी आगमिष्य लंबोदर गणेश तदर्थ सहित विग्रहवाक्य अभव शब्द लम्बर शब्देखि पुदरम अर्थात लम्बा पेट जाहार से अर्थात् पुलिङले अर्थात गणेश छ तेणु यहाँ बहुब्री समाज र अन्तर्भुक्त तपाईँ आगामी देखिया बहुब्री समाजस्य भेदा तेह्र बहुब्री समाजको साधारण भाव दुई भाग विभेद प्रथम डी हौ समानाधिकरण बहुव्रीहि द्वितीय डी हौ व्याधिकरण बहुव्रीहि यही समानाधिकरण बहुब्री क्याधिकरण बहुब्री कही विषय आगको भएर पढिवाद समानाधिकरण बहुब्री समानाधिकरण बहुबि कहाँ कुरा जौँ बहुब्री समाज र समस्यवान पद समान विभक्त्यान्त अर्थात् जौँ बहुब्री समाज र समस्या पद समान विभक्त्यान्त समानाधिकरण बहु कु अर्थात जे बहुब्री समाजको विग्रह समयले ତା'ର ବିଗ୍ରହ ବାକ୍ୟରେ ସମାନ ବିଭକ୍ତି ଦ୍ୱାରା ବିଗ୍ରହ ହୋଇଥାଏ ତାକୁ କ'ଣ କହିବା ସମାନଧିକରଣ ବହୁ ବୋଲି କହିଯିବା କହିବା ଉଦାହରଣ ନୀଳହ କଣ୍ଠ ଯସ୍ୟ ସହ ନୀଳହ ପ୍ରଥମ ବ୍ୟକ୍ତି ଏକବଚନ କଣ୍ଠ ପ୍ରଥମ ବ୍ୟକ୍ତି ଏକବଚନ ଯସ୍ୟ ସହ ତେବେ ନୀଳ ଯାହାର କଣ୍ଠ ନୀଳ ଯାହାର କଣ୍ଠ ନୀଳ ସେ ନୀଳକଣ୍ଠ ଅର୍ଥାତ୍ ଶିବ ତେବେ ଏହା ହେଉଛି ସମାନ ଅଧିକରଣ ଅର୍ଥାତ୍ ନୀଳହ କଣ୍ଠ समाना अधिकरण समान विभक्तिर थि या समानाधिकरण बहुबिडी अन्तर्भुक्त सहीपरि लम्बम उदरम जस्य सह लम्बोदर लम्बम उदरम् उदर प्रथम व्यक्ति लम्बम उदरम जस्य जस लम्बोदर गणेश गणेश बुझाइला इन्ध समान विभक्ति थि समानाधिकरण बहुबिडी र अन्तर्भुक्त सहीपरि आरू वानरह जङ सह आरू वानरह जे जो बा, बानर वृक्ष से चढिअ गोटे बानरको बुझाउँछ तपाईँ आरुढ हँ आरुढ चढिति बानर बानर जम्स जो बानरटी गछ बानरको बुझाउँ यहाँ समानाधिकरण बहुब्री र अन्तर्भुक्त तार परवर्ती पढिया व्याधिकरण बहुब्री अर्थात जो बहुब्री समाज र पद विभक्ति समान समन्वय हुन थाए था ताको व्याधिकरण बहुब्री कुरा अर्थात् जेउ बहुब्री समाज र समस्यमान पद अर्थात विग्रह वाक्य कला समय समास समाज तर विपरीत समानाधिकरण समान विभक्त्यान्त विग्रहवाक्यो व्याधिकरणथ्यो विग्रह वाक्य किंतु एठारे समयले विग्रह समय विग्रह वाक्यटी समान विभक्ति विभक्त्यान्त हुन थियो समान विभक्ति हुनथ्यो तेह्र व्याधिकरण बहुभरि कहाँ अर्थात् पद्मम सह पद्मनाभ पद्म सह अर्थात पद्म पद्म पद्मफुलटी एथम व्यक्ति एकवचनर पद्म हुन्छ नाभौ सप्तमी व्यक्ति एकवचन हुन्छ अर्थात् पद्मनाभिरे जे पद्मनाभ अर्थात् विष्णु नारायण प्रभु नारायण चक्रम पाणौजसह चक्रपा विष्णु बुझाइला तेह्र चक्रम चक्र पाणौ हस्तले जे चक्रपा विष्णु बुझाइला सुलम हस्ते जस्या हासा, अर्था जा रही अर्थात् जाहत शूल शु, रहिल रहे मार्गा शूलहस्ता सहीपरि भावना ये गला व्याधिकरण बहुब्रीढी र उदाहरण बर्तमान पड़िया समानाधिकरण बहुवी केतक साधारण नियम अर्थात अर्थात् केही स्थलले समानाधिकरण बहुप्रीढी संख्यावाचक पद विशेषण रूपे व्यवहत हो समान अधिकरण समानाधिकारण है उदाहरण दस आननानीजस दसान दसा अर्थात रावण जहाँ दसटी आनन मुख अहिले दस आननाजस दसानन अर्थात दसा रावण त्रि जस्य सह त्रिनयन त्रि नयन शिव दसभुज दसभुज मा दुर्गा चुवरी आननानीजस चुरा ब्रह्मा सपरि षडान सह षडानर्तिकेय एकदस एकदमन्त अर्थात् गणेशु पद गुडिक संख्यावाचक पद विषय व्यवहार हु समानादिकरण बहुप्री र अन्तर्भुक्त हुन्छ आग पढिया धनु जा शब्द परपदर व्यवहित हुँदै जथा क्रिभे धनु र धनु धनुवाइज जु जानि परिणत हुँदै धुहरू कहाँ हैजो धनुवा जायरु जानी परिणत जो त उदाहरण आमे देखि पुष्पाणी धनु सह हुष्पा धनु जुष्पध धनु कहाँ हैगला धनु पुष्प धनुवा अर्थात कामदेव पुष्पाणी धनु धनु जन यी धनुआगलापरी पिनाक धनु सह पिनाक धनुआ अर्थात शिव ह धनु धनु सर्ग धनु जस सर्गम धनुवा गान्डीव धनु जस गाण्डिव धनुवा धनु र कहाँ है जाऊाउपरि जानि हिँ सीता जस्य सह सीता जानी सीता जस्य सह कहाँ है सीता जानी जायार है जाउँछ जानी सि लक्ष्मी हिँड जस्य सह लक्ष्मी जानि त्यपरि जुवती हिँड जायस जानी हिँ एपरि जुन जानी हुन समानाधिकरण बहुप्री हुन्छ तग अम पढिया समानाधिकरण बहुरी आउँदै नियम भारिया पद रे परिणत है भारिया पदटी भारिया जो पदटी अछि भारिया जो पदट अहिले ता रे परिणत हुन्छ जे तथा रसिका भारि ଭାରିଆ ଶବ୍ଦ କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ଭାରିଅରେ ପରିଣତ ହେଇଯାଉଛି ପାଚିକା ଭାରିଆ ଯସ୍ୟ ସହ ପାଚିକ ଭାରିଅ ଅର୍ଥାତ୍ ସହ ଅଛି ପୁଲିଙ୍ଗରେ ଅଛି ତେବେ ରସିକ ଭାରିଅ ହେଇଯିବ ପାଚିକ ଭାରି ହୋଇଯିବ ଗଙ୍ଗା ଭାରିଆ ଯସ୍ୟ ସହ ଗଙ୍ଗା ଭାରିଅ ଏହିପରି ଭାବରେ ଏଠି ଇଏ ସମାନଧିକରଣ ବହୁରେ ଭାରିଆ ଶବ୍ଦ ଭାରିଅରେ ପରିଣତ ହୋଇଯାଉଛି ସେପରି ସମାନଧିକରଣ ଆଉ କେତେକ ସାଧାରଣ ନିୟମ शोभन कुस्मित पदर विशेषण रूप समास बहु समाज सु ओ कु अवशिष्ट रु से आम कर्मधारा समास पढ़ी शोभनाबुदि जश सह शोभन रु सुब कु रहीपर भाव में शोभनाबुदि जशे सुबुदि शोभना मुखम सह सुमुख कुस्मिता मती जशे स कुमति कुत्सित सह कुपुत्रः यमध्य समानाधिकरण बहुब्री र शोभन कुत्सित पदर विशेषण रूपे बहुब्री समाजशाली यति कहाँ रह सु यही समानाधिकरण बहुब्री हुनेपरि महत्सब्दहरू कवशिष्ट र महा महत्सब्दरू अवशिष्ट र महा उदाहरणी महान आशय जस्यासह महाशय महानु कहीँ महत् महत् आशय महत् महान् सह अर्थात् महत् शब्द महत्सब्दर अवशेष रोजि महा महती महत्ति स सह महाबुद्धि महत्फल जस्या आशा महाफला यपरि भावर समानाधिकरण बहुब्रि है जाउँछ तर आगु देखिया व्याधिकरण बहुरी केत साधारण नियम नै बा निर्देश अर्थ बुझाइले निषेधार्थक बहुब्रि समाज हुने निषेध अर्थ बुझाले निषेधार्थक बहुब्रि जथा निर्गतः दोष जस्य बा जस्मात् सह निर्दोषः जाँदा दोष नै हाँ जोष सब निर्गत हुन्छ निगत अहङ्कार जस जस्मा निरहंकार निरहङ्कार मध्य व्याधिकरण बहु निर्गत मल जस्मि जस्मा त जहाँ मल सब निर्गत हुन्छ निर्मल अविद्यमान असूया जस सा अनसूया अविद्यमाना असूया स्त्रीलिङ्ग भविद्यमाना असूया जस सा अनसूया यमध्य्याधिकरण बहु निषेधार्थको अर्थी पद सहित सह शब्द सृतयान्त पदसहित स शब्दरले सौहार्थ बहुवि सहु अवशेष सह कवशेष सरह सहार्थ बहुवि कहा उदाहरण परिवार सह वर्तमान परिवार सहित वर्तमान सपरिवार पुत्रेन सह वर्तमान सपुत्र पत्न सह वर्तन सपत्नीक फलेन सह वर्तमान सफल मध्य सहार्थे बहुविढि उदाहरण सेपरि एकाधिक संख्यावाचक पदर मिलन सं... संख्यावाचक बहुव्रीहि हुने एकाधिक संख्यावाचक पद मिलन हेबो हे संख्यावाचक बहुव्रीहि बोली दौ क्या तपाईँ ह दुई बाटे दुई बानोट पहिला आई अर्थले दौ बा त्रय दुईत्रा छा आगतवन्त त्रय बा वा दुई त्रि चतर पञ्च वा ष पञ्चा यपरि भावी संख्यावाचक बहुरी मध्य मध्यए अर्थात् एकाधिक संख्यावाचक पदर अर्थात् पाँच छज पा विद्यालयको आँ पञ्च छा विद्यालय आगतवन्त यता यही स्थलले आमे सङ्ख्यावाचक बहुरी प्रयोग परस्पर युद्ध कल बुझाइले प्रहरण विषयक तृतीयन्त ग्रहण विषयक सप्तम सप्तम्यात पदमध्ये অৰ্থাৎ পৰস্পৰ যুদ্ধ বা কলকু বুজিলে তাৰ ব্যতিহাৰ বহু বুলি কোৱা যাব অৰ্থাৎ যে বিষয় গ্ৰহণ কৰা যায় যে বিষয়ু গ্ৰহণ কৰা যুদ্ধ হৈ থাকে সেইযী আৰু প্ৰহৰণ বিষয় যোনব সেই তৃতীয় ব্যক্তি হৈ যাব যথা কেশেচু কেশেচু গৃহীত ইয়াৰ যুদ্ধ প্ৰৱৰ্তে কেচা কেচি ই্ৰহণ গ্ৰহণ চুটিকি ধৰি ধৰি হস্তে ন হস্তে ন গ্ৰহীত ইয়াত যুদ্ধ প্ৰৱৰ্ হস্তে নস্তেন হাতৰে হাতৰে अर्थात् प्रहरण हियक हात हस्ताहस्ती सबै दण्ड दण्ड चाहिँ प्रहरण विषय तृतीयन्त हे एवं ग्रहण विषयक विषय हुँदै सप्तम्या हे अर्थात् हस्तेन हस्तेन दण्ड दण्ड तृतीय विभक्ति हुन्छ हस्ताहस्ती दण्डै दण्ड दन्डादण्डी दन दन प्रहुत्य प्रवृत्त युद्धम दण्डाधारी इ हौ प्रहरण विषयक एवं ग्रहण विषयक सप्तमियां हे एवं प्रहरण विषय तुतियां होती हहुवृष होता है ताप विग्रह वाक्य मध्य पद जब लोपाइज कि तुलना प्रकाशित होपदल व उपमित बहु ब्रीषमास मध्यपलपी कर्मधारा असवास पड़े से हीपरी वृषश्य स्कंद स्कंद वृषस्कंद हाँ वृषस्य स्कृषभर कांधपरी कांध जारे ये मध्य <coughs> मध्यपदलि बहुब्रीर उदाहरण सेपरि कमल इव नयनजसलयन कमले इब पद्मपरि नयनजहार पद्मपाखुड परि नयनजाहार कमल <coughs> ये मध्य मध्यपदल क बहुब्री समासर अन्तर्भुक्त व्याघ्रस मुखमिव मुखम, मुखम जस व्याघ्रमुख य मध्य मध्यपदल बहुब्री समास अन्तर्भुक्त चन्द्र प्रभाइव प्रभाजप्रभा ये मध्य मध्य हेर्पदलबी उपमित बहुब्री उदाहरण मृगस्य नयनैब नयनजस्य सा मृग नयाँ यदलपी बहुव्री बा उपमित बहुब्री समाज र अन्तर्भुक्त तेब आज आमे समे बहुब्री समास विषय सम्यक भाव उचित भावे बुझि पारे तेबे यतिकि बहुब्री समासर परिसमती घटला यतिकिरे रुचि धन्यवाद नमो नम पुनर्मिलाम you. Mm -hmm.